अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 3 अगस्त है, मंगल है, सन 2021। दो इम्पॉर्टेंट स्टोरीज़ हैं जो आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक तो बहुत ही ज़रूरी बात है, वो सी पैक के हवाले से है। 5 ये प्रोजेक्ट्स हैं सी पैक के, और ये सारे के सारे पावर प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन वो ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं। और ये ताख़ीर, इसकी मुख्तलिफ़ रीज़न्स बयान की जा रही हैं, लेकिन मैं आपको ज़रा तफसील से बताऊंगा कि कुछ तो इत्तफ़ाक़ियाँ हैं, लेकिन अगर हम ज़रा थोड़ा सा गौर से देखें तो ऐसा लगता है कि एक डेलिब्रेट कोशिश की जा रही है, एक मंसूबे के तहत कोशिश की जा रही है कि सी पैक के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें ताख़ीर हो, जिससे चाइनीज़ जो हैं वो फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं। और आपको याद है कि दासू डैम पर जो हमला हुआ था, जिसमें चाइनीज़ की हलाकतें हुई थी, उसके बाद प्रोजेक्ट्स रोक दिए गए थे। तो उनकी जो रिजम्पशन है, उनका जो आगाज़ है दोबारा, उसमें जो बहुत सारी जो रुकावटें हैं, वो सिक्योरिटी अरेंजमेंट अपनी जगह पे, लेकिन ऐसा लगता है कि बहुत सारे वो अनासर जो हमारी सफ़ों में मौजूद हैं, हमारे इदारों में मौजूद हैं, FBR में मौजूद हैं, सी पैक अथॉरिटी में मौजूद हैं, फ़ॉरेन ऑफिस में मौजूद हैं, उन्होंने सी पैक को ब्रेक लगाना शुरू की है। बहुत ज़रूरी है कि वज़ीर-ए-आज़म इसका नोटिस लें। बहुत ज़रूरी है कि जनरल आसिम सलीम बाजवा से पूछा जाए कि ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं। ये एक बड़ी एक संगीन सूरत हाल है, क्योंकि सी पैक हमारी शहरग है। ये मैं पूरी तफसील से आपको बताता हूँ कौन से पावर प्रोजेक्ट्स हैं। एक चाइनीज़ कंपनी ने ख़त भी लिखा है जनरल आसिम सलीम बाजवा को कि जनाब ये ताख़ीर हो रही है, इसका हमें नुकसान हो रहा है, तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो फिर कुछ भी हो सकते हैं। अगर बैनुल अक़वामी मुआहदों की हम खिलाफ वर्जी करें तो चाइना के साथ, क्योंकि वो हमारे मुआहदे हैं, तो अगर चाइनीज़ कोर्ट में चले जाएं या हमारे ताल्लुकात ख़राब हों तो पाकिस्तान और चीन की दोस्ती को भी नुकसान होगा। और जिस तरह अब लंदन की अदालतों से फ़ैसले आ रहे हैं, नैब से कहा जा रहा है कि आप इतने मिलियन डॉलर दें और ब्रॉडशीट को, और इससे पहले हुकूमत पाकिस्तान के वहाँ पर एम्बेसी के अकाउंट से, हाई कमीशन के अकाउंट से पैसे निकाल लिए गए। तो ये इस तरह की सिचुएशन ना कहीं बन जाए। और दूसरी जो इम्पॉर्टेंट स्टोरी है, वो जो मुस्लिम लीग नून की अंदरूनी पॉलिटिक्स है, उस पर मैं आज बात आपसे करूंगा, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब का जो इंटरव्यू था, मैंने पूरा तफसील से उस पर वीलॉग भी किया। हमने अपने बोल पे जो मैं प्रोग्राम करता हूँ उसमें भी हमने उसको डिस्कस किया। अब उसका जवाब आया, एक जवाब तो आना शुरू हो गया था। सबसे पहले शायद खाकान अब्बासी ने कहा कि एक्सप्लेन करें शहबाज शरीफ के कौन सी ऐसी हमने कोताही की, कौन सी ऐसी हमने कैंपेन पॉइंट पर नहीं चलाई जिस पॉइंट पर हम इलेक्शन जीत जाते, तो शहबाज शरीफ साहब इसकी वजाहत करें। अब मियां नवाज़ शरीफ साहब के ट्वीट्स हैं, वो आपके सामने हैं, आप उन्हें देख लें। उसमें उन्होंने नाम लिए बग़ैर रिबफ कर दिया जो शहबाज शरीफ साहब ने बात कही। शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा था कि अगर हमारी पॉलिसी ठीक होती और तो हम शायद नवाज़ शरीफ साहब को चौथी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बना सकते थे। नवाज़ शरीफ साहब ने जवाब में अपने ट्वीट में ये कहा है कि ये मामला चंद सीटों का नहीं है, इलेक्शन जीतने का नहीं है। हिस्ट्री में हम ये चाहते हैं कि हमें तारीख़ में याद रखा जाए कि हम राइट साइड पर थे, हम सही सिमत में थे। और जब तक जो लोग यहाँ पर आइन को ग़ज़ब करते हैं और आइन के मुताबिक काम नहीं करते, जब तक हम उनको शिकस्त ना दे दें, मुकम्मल तौर पर कौम को आज़ाद ना कर दें उससे, उस वक्त तक हमारी ये तहरीक जारी रहेगी। तो जो अब इसमें कोई ये ढकी छुपी बात नहीं रही। जो मामलात शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ के दरमियान हैं, मुस्लिम लीग नून के अंदर इस वक्त दो सोचें हैं। एक सोच तो वो है जो मरीम नवाज़, शाहिद खाकान अब्बासी और कुछ दूसरे लोग और नवाज़ शरीफ जिसको लेके आगे चल रहे हैं, जिसमें वो पाकिस्तान की फ़ौज को गाली निकालते हैं, पाकिस्तान के इदारों को बुरा भला कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर तनकीद करते हैं। और दूसरी सोच ये है कि आप सिस्टम के अंदर ही रहकर स्ट्रगल करें, और इन इदारों की अगर कोई कोताही, अगर कुछ है भी, तो उसको इस तरीके से हल करें कि आपका हेड ऑन ना हो, आपका कन्फ्रंट्रेशन ना हो। और वो सोच शहबाज शरीफ और बहुत सारे दूसरे जो अरकान असम्बली हैं उनकी है। और मेरे ज़राए ये बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब को इस बात का अंदाज़ा है, इसलिए वो ख़ुद ये मौका नहीं देंगे या ख़ुद ये अपनी वो मुस्लिम लीग नून से यानी मुस्लिम लीग से अलहदगी का ऐलान नहीं करेंगे। क्योंकि कल भी जो इंटरव्यू था उसमें उन्होंने खुलकर कहा कि मुस्लिम लीग जो है ये मैं हूँ, उसमें नवाज़ शरीफ साहब हैं, उसमें कई हमारे दूसरे कायदीन और हज़ारों कारकुनों का
اس میں خون شامل ہے اس کو بنانے میں، اور یہ ایک فیملی ہے، یہ ایک کنبہ ہے، اور اس میں انہوں نے اس تاثر کو بالکل نفی قرار دیا تھا کہ یہ صرف کوئی نواز شریف صاحب کی اس میں کنٹریبیوشن ہے یا قربانی ہے، نام لیے بغیر۔ اور پھر یہ بھی گنوایا تھا کہ وہ بھی جلاوطن بھی ہوئے، وہ اٹک جیل بھی گئے، وہ لانڈی جیل بھی گئے، اس کے بعد وہ نیب کے پاس بھی گرفتار رہے، تو ان کی جو قربانیاں ہیں وہ کسی سے کم نہیں ہیں۔ تو وہ جیسے میں نے کہا اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی کہ انہوں نے اپنا وہ پبلک سینٹیمنٹ دباؤ ڈالنے کے لیے اس کو اب کھول دیا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اخبارات میں جو یہ نواز شریف صاحب کے حامی اور شہباز شریف صاحب کے حامی اپنا راگ الاپتے رہیں گے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب ماضی میں جو بھی ڈیلز ان کی ہوتی رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، وہ اس لیے پایا تکمیل تک نہیں پہنچ سکیں کہ وہ جس انداز میں ان کو چیلنج کرنا تھا اپنی پارٹی میں، ان میں اتنی ہمت نہیں تھی، اور اب یہ ایک شہرت بنتی جا رہی تھی کہ کبھی بھی شہباز شریف صاحب یہ کام نہیں کر سکتے۔ لیکن انہوں نے جو انٹرویو دیا، جس انداز میں وہ آگے بڑھ رہے ہیں، اس سے لگتا یہ ہے کہ معاملہ جو ہے وہ طول پکڑے گا، اور اب نواز شریف نے بھی اس کو کھل کر ٹویٹر پر وہ لے آئے ہیں۔ ڈیفینیٹلی مریم نواز بھی بولیں گی، دوسرے جو نون لیگ کے قائدین ہیں جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں وہ ٹی وی پر بھی آ کر بات کریں گے۔ تو اب معاملہ جو ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ نکل گیا ہے، اب نکل آیا، بلی یا بلا تھیلے سے باہر آ گیا۔ تو اب آپ ایک ویری انٹرسٹنگ یہ ایک جو ہے جنگ شروع ہے نون لیگ کے اندر اقتدار کی، نون لیگ کے اوپر قبضہ کرنے کی۔ لیٹ سی کیا ہوتا ہے، جیسی چیزیں انفولڈ ہوں گی آپ کو ہم مزید اطلاعات دیتے رہیں گے۔ اب ذرا یہ چائنیز جو سی پیک، یہ بہت اہم چیز ہے۔ دیکھیں تقریباً 3600 میگا واٹ کے منصوبے ہیں 5۔ یہ ہے تھل نوا، تھر کول بلاک 2، سکھی کناری ہائیڈرو پاور، کاروٹ ہائیڈرو پاور، یہ ڈیلے کا شکار ہو رہے ہیں اور یہ تاخیر کا شکار ہو گئے ہیں۔ اس میں جو یہ کاروٹ ہائیڈرو پاور ہے، یہ دیکھیں 720 میگا واٹ کا یہ دریائے جہلم پر پلانٹ ہے، اور ایف بی آر نے ان کو جو یہ سامان امپورٹ کرنا چاہتے تھے اس کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے، ڈیوٹی سے ایگزیمپٹ ان کو کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے ایک لیٹر لکھا ہے کہ 2002 کا جو پاور آرڈیننس جو آیا تھا بجلی کے لیے، اس کے تحت یہ کام کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ آرٹیکل جو ہے نا 132 پارٹ 1 آف سیکنڈ شیڈول آف آرڈیننس 2001، اس میں ان کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ جو بھی سامان منگوائیں گے اس پروجیکٹ کے لیے اس پر ڈیوٹی نہیں ہوگی۔ اور وہ یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں کر رہے، ماضی میں بھی وہ یہ کام کرتے رہے ہیں، لیکن اب ایف بی آر نے ان کی جو 18 جولائی کو بغیر کسی ریزن کے ان کی جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیا، جس کی وجہ سے ان کو کراچی پورٹ میں ڈیمریجز بھی ان کو ہو رہے ہیں، یہ پروجیکٹ بھی ڈیلے کا شکار ہے، جس سے اس کی قیمت بھی بڑھ جائے گی۔ انہوں نے جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب کو بھی خط لکھا ہے، اور یہ خط جس میں انہوں نے نشاندہی کی ہے جس سے بڑی ایک سنگین صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ بہت سارے جو پروجیکٹس ہیں پاکستان اور چائنا کے درمیان سی پیک کے، وہ بڑے ایک غیر محسوس انداز میں کوئی ہاتھ ہے اس کے پیچھے، کوئی خفیہ ہاتھ ہے، یہ سارے کے سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ ڈیلے کا شکار ہیں۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر چائنیز کام کر رہے ہیں وہاں پر بھی حملے ہو رہے ہیں، پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا بھی دباؤ ہے، پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اسلام آباد میں ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں جو امریکہ کی دوستی کا دم بھرتے ہیں اور امریکہ کے لیے ان کی جان نکلتی جا رہی ہے۔ یہ اب چیزیں ٹرانسلیٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں، نظر آ رہا ہے کہ پاکستان اور چائنا کے درمیان جو نفاق ہے اس کو ڈالنے کی ہر سطح پر کوشش کی جا رہی ہے، باہر سے بھی پریشر ڈالا جا رہا ہے، ان چائنیز پر حملے بھی کیے جا رہے ہیں، اور دفاتر میں جو ان کے لوگ بیٹھے ہیں ان کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے، اور ایف بی آر نے یہ سارے کا سارا معاملہ سلو کر دیا ہے۔ بہت ہی یہ ایک سنگین صورتحال ہے، اور اگر وزیراعظم صاحب نے اس کا نوٹس نہیں لیا، اگر اس پر انہوں نے فوری طور پر عاصم سلیم باجوہ کو بلا کر نہیں پوچھا کہ یہ معاملات کیوں ہو رہے ہیں۔ دیکھیں ہمیں باجوہ صاحب نظر آتے ہیں ٹی وی پر بڑی کیمپیننگ کرتے ہوئے، دکھاتے ہوئے کہ ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن ایکچوئل سچویشن ہے کہ جو اس وقت پروجیکٹس سی پیک کے پار پروجیکٹس ہیں، جن لوگوں کو یہ میں نے کاروٹ ہائیڈرو پارک کا ذکر کیا، ان کی کوئی مدد نہیں وہ کر رہے بالکل۔ یعنی میری جن لوگوں سے بات ہوئی ہے وہ ایک فوٹو آپ اور اس میں بہت زیادہ اس وقت وہ لگ گئے ہیں۔ اچھی بات ہے، لوگوں کو اس سے کانفیڈنس بھی آتا ہے جب آپ بتاتے ہیں کہ ہم نے یہ پروجیکٹس بنائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے
کہ ان کی جو پرابلمز ہیں آپ ان کو دور کریں تاکہ یہ جو پروجیکٹس ہیں ان کی رفتار سلو نہ ہو۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔